अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ फराज अहमद। और आगे हम चलते हुए देखेंगे कि पीएमएस के अंदर जो उर्दू है उसको कैसे टेकअप करना है और उसको कैसे कामयाबी से हमने ऐसे कंप्लीट करना है कि हम उसके अंदर मैक्सिमम नंबर जो है वो स्कोर कर सकें। तो आज हम थोड़ा सा देखेंगे व्हाट इज़ द सिलेबस ऑफ उर्दू या व्हाट इज़ द पेपर पैटर्न ऑफ उर्दू। तो 100 नंबर का हमारा एक कंपलसरी सब्जेक्ट है उर्दू पीएमएस के अंदर, और इसका जो पेपर पैटर्न है वो बहुत ही सिंपल, बट यू नीड टू पुट एन एक्स्ट्रा एफर्ट इन उर्दू टू गेन द मैक्सिमम मार्क्स। तो पहला जो हमारा सवाल होता है वो मजमून निगारी का होता है, जिसके अंदर हमने जो है एक मजमून लिखना होता है। 4 जो है टॉपिक्स हमें दिए जाते हैं, उन 4 में से किसी एक टॉपिक के ऊपर हमने एक मजमून लिखना होता है जिसके नंबर होते हैं 30। इसके बाद हमारे पास एक तलखीस होती है जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं प्रेसी। इस प्रेसी के जो है एक उन्वान, एक हमें पैराग्राफ दिया जाता है, उस पैराग्राफ का हमने 1/3 करना होता है। मतलब उर्दू के अल्फाज गिनकर हमने ये देखना होता है कि अगर 200 अल्फाज हैं तो उसका 1/3 कर दो और एक प्रेसी बना दो, और इसी तरीके से उसका एक उन्वान लिख दो, मतलब कि टॉपिक लिख दो, जिस तरह हम इंग्लिश प्रेसी बनाते हैं। तो पहला ऐसे 30 नंबर का। दूसरा हमारे पास हो गया तलखीस 15 नंबर की। उसके बाद हमारे पास आते हैं दुरुस्ती फ़िक्रात के जुमलों को दुरुस्त करना, जिसके अंदर हमारे पास जो है 10 फ़िक्रे जो है 10 जुमले हमें दिए जाते हैं जो कि गलत हो सकते हैं, और उनमें से हमने 10 के 10 को ही ठीक करना होता है कि जिसमें हम मैक्सिमम मार्क्स ले सकें। 1 नंबर का एक सेंटेंस होता है। तो यहाँ पर हमें जुमलों की जो है वो डिफरेंट नौइयत के हिसाब से हमें गलत जुमले दिए जा सकते हैं। किसी की साख गलत हो सकती है, किसी की ग्रामर गलत हो सकती है, किसी के लुगत गलत हो सकती है। तो वही पहचान करके किसके अंदर क्या चीज़ का मसला है उसको हमें ठीक करना होता है। और 10 नंबरों के आपके ये दुरुस्ती फ़िक्रात आते हैं। टोटल नंबर हो गए हमारे कितने, 30, और 15 की तलखीस कितने, 45, और 10 नंबर के हमारे हो गए फ़िक्रात 55। 55 के बाद हमारे 15 नंबर के आते हैं मुहावरात। ठीक है, वो मुहावरात आते हैं 15 नंबर के, और ये आते हैं आपके पास 10, और इन 10 में से हमने करने होते हैं सिर्फ और सिर्फ 5। एक मुहावरा 3 नंबर का होता है, और टोटल 15 नंबर के ये मुहावरात बनते हैं कि हमने मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना होता है जिसमें उस मुहावरे का जो मतलब है वो वाज़े हो जाए। ठीक है, तो 15 नंबर के हमारे ये मुहावरात होते हैं। कितने नंबर हो गए, 30 नंबर का ऐसे, 15 की तलखीस, 15 के मुहावरा 60, और 10 नंबर के हमारे हो गए जुमलों की दुरुस्ती 70। 70 के बाद अब हमारे रह गए 30 जो है नंबर। 30 में से 15 नंबर के हमारे होते हैं अशार की तशरीह। हमारे पास 5 अशार दिए जाते हैं, और 5 अशार में से हमने 3 अशार की जो है तशरीह करनी होती है, जिसके अंदर हमने एलेबोरेट करना होता है उस पूरे शेर का मतलब। और हर में 5 में से 1 नंबर होता है उस शेर के शायर का नाम लिखने का, कि अगर आपको पता लग जाए कि उस शेर का शायर कौन है तो फिर आपने उसका नाम लिखा तो 1 नंबर उसका, बाकी 4 नंबर आपकी तशरीह के होते हैं। और आखिरी जो 15 नंबर हैं वो होते हैं आपकी ट्रांसलेशन के, जिसके अंदर आपने इंग्लिश पैराग्राफ को उर्दू पैराग्राफ के अंदर ट्रांसलेट करना होता है। तो इस तरीके से ये 100 नंबर का हमारा जो सिलेबस है, हमारा जो पेपर पैटर्न है वो कंप्लीट होता है। अब इसमें बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि हमने ग्रामर करनी है, हमने इसमें नकरा, इसमें मार्फा करनी है। तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, वो कहीं भी इस्तेमाल नहीं होगी। आपने सिर्फ़ और सिर्फ अपनी स्पेसिफ़िक चीज़ों को टारगेट करना है, मजमून के ऊपर ग्रिप हासिल करनी है, और उस मजमून के ऊपर ग्रिप हासिल करने में हमने क्या करना है, हमने अशार याद करने, कोटेशंस याद करनी है, और हमने अपनी राइटिंग स्पीड बढ़ानी है, और हमने अपनी जो आपकी लुगत है, मतलब कि आपकी वोकैब है उर्दू, उसके ऊपर वर्क करना है। अब इसको करने का क्या सिंपल से तरीका है, एक बहुत ही फेमस बुक मार्केट के अंदर है रिगार्डिंग पीएमएस, दैट इज़ कुलीद उर्दू। वो कुलीद उर्दू बुक ले लें, उसी के अंदर से आपकी जो दुरुस्ती फ़िक्रात है वो कर लें, वो सारे कर लें। मोस्ट ऑफ द टाइम यही देखा गया है कि उसी में से कुछ फ़िक्रात आ जाते हैं। तो अगर आपने उसको कंप्लीट किया हुआ है तो उसी में से फ़िक्रात आएंगे, आप उनको दुरुस्त करके लिख सकते हैं। इसी तरह मुहावरात और ज़रबुल मिसल दोनों दी गई हैं आपकी कुलीद उर्दू के अंदर, उसमें से आप मुहावरात और आप ज़रबुल मिसल दोनों कर लें, तो वहाँ से भी आपके जो मुहावरत या ज़रबुल मिसल जो आएंगे तो वो 15 नंबर उम्मीद है कि आप को 5 उसमें से आते होंगे, जिसके ऊपर आप जो है मीनिंगफुल सेंटेंस बना के नंबर ले सकते हैं। ये दो चीज़ें ऐसी हैं 15 और 10, 25, जिसके अंदर हम मैक्सिमम नंबर ले सकते हैं। तलखीस की प्रैक्टिस है कि आप पैराग्राफ्स उठा लें पास पेपर्स के, और उन्हीं की तलखीस बनाकर किसी अच्छे मेंटोर को चेक करवाते रहें, जो आपको बताता रहे कि ग्रामेटिकल मिस्टेक्स क्या हैं या वोकैबुलरी की मिस्टेक्स क्या हैं। फिर हमारे रहते हैं अशार। अशार को तैयार करने के लिए, शायरों की तशरीह अशार तैयार करने के लिए हम जो हैं कुछ स्पेसिफ़िक शुरा को उठाते हैं, और उनकी जो प्रोमिनेंट गज़लें हैं या नज़में हैं
ان کو ٹیک اپ کرتے ہیں. جس طرح علامہ اقبال کو ہم ریڈ کرتے ہیں, مرزا غالب کو کرتے ہیں, فیض احمد فیض کو کرتے ہیں, فراز احمد فراز کو کرتے ہیں, میر تقی میر ہے, تابش ہے. یہ وہ پرومیننٹ ہمارے شعراء ہیں جنہوں نے اچھا وقت جو ہے دیا ہے ایک اردو شاعری کے اندر. ان کی ہم جو پرومیننٹ غزلیں ہیں وہ اٹھاتے ہیں, ان کو ریڈ آؤٹ کرتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ لگ جائے کہ کون سی غزل کا شعر آیا ہے اور وہ غزل کس شاعر نے لکھی ہے, تاکہ ہم وہاں سے آئیڈینٹیفائی کر سکیں کہ کس شاعر نے لکھی ہے. اور پھر ہمیں جب شاعر کا اندازہ ہو جائے گا تو ہم اس شعر کی ریڈنگ سے پتہ لگا لیں گے کہ بیسکلی اس شعر کے اندر شاعر کہنا کیا چاہتا ہے. ٹرانسلیشن اینڈ دیٹ از ایزی, آپ نے جو ہے پریکٹس کرتے رہیں, اس سے آپ کی بہتر ہو جائے گی. لاسٹ میں ہے آپ کا مضمون کے لیے آپ کو پہلے ایک جو ہے خاکہ بنانا پڑے گا کہ آپ بیسیکلی لکھنا کیا چاہ رہے ہیں. اب 30 نمبر کا مضمون ہے, 7-8 صفحے 9 صفحے ہم کہتے ہیں کہ اس کا ہو, تو ایک بہت ہی بریف آؤٹ لائن آپ نے بنانی ہوتی ہے مضمون کی. بریف آؤٹ لائن دینے کے بعد جو بھی آپ کو چیزیں دی ہے, جس طرح لاسٹ سے آیا تھا پاکستان کی معیشت ماضی حال مستقبل, تو آپ دیکھیں پاکستان معیشت, اس کے نیچے آپ کوئی تھیسس اسٹیٹمنٹ لکھنا چاہتے ہیں, تعارف کی ہیڈنگ دے کے آپ نیچے اس کا کوئی تھیسس اسٹیٹمنٹ لکھنا چاہتے ہیں تو لکھ دیں. ادروائز کو چھوڑ کے پھر دوسرے پوائنٹ پر آ جائیں, وہاں پہ آپ لکھ لیں پاکستان کی معیشت کا ماضی, پھر حال اور پھر مستقبل. یہ 3 آپ کی میجر ہیڈنگ بن جائیں گی. اس کے نیچے 2 یا 3 پوائنٹس جو ہیں وہ آپ لکھ دیں کہ ماضی کے اندر ہماری اکانومی جو ہے معیشت اچھی تھی, لیکن پھر ہم نے کچھ ایسے فیصلے لیے جن کی وجہ سے ہماری معیشت خراب ہونا شروع کر گئی. حال کے اندر ہماری معیشت پھر جو ہے وہ تنزلی کا شکار ہے, اور آنے والے وقت میں مطلب کہ مستقبل کے اندر ہم کچھ امید رکھ سکتے ہیں کہ اگر ہم نے اپنی انڈسٹریز کے اوپر, اگر ہم نے اپنی سی پیک کے اوپر, اگر ہم نے اپنی ایکسپورٹس کے اوپر کام کر لیا تو شاید ہم اپنے آپ کو معاشی طور پر مستحکم کر سکیں. ادروائز ہمیں جو حالات نظر آ رہے ہیں وہ بہت ہی ڈیمڈ ہیں, ہمیں کوئی اچھی سچویشن نظر نہیں آ رہی. تو اس طریقے سے ڈفرینٹ اشعار کو یوز کرتے ہوئے آپ پراپرلی مضمون نگاری کر کے تو اپنا مضمون جو ہے وہ 9 سے 10 پیجز کے اوپر وائنڈ اپ کر سکتے ہیں. تو دس از آل فار ٹوڈیز انٹروڈکشن کلاس. مضمون کے حوالے سے پھر آگے یہ ہے کہ بچوں 4 ٹاپک آنے ہیں صرف, اور ان 4 میں سے ہم نے ایک ٹاپک کرنا ہے. دیکھا یہ گیا ہے جو ٹرینڈ ہے کہ ایک یا میکسیمم 2 ٹاپک وہ دیتا ہے آپ کے کرنٹ ایشوز کے اوپر جو حالات چل رہے ہیں. جس طرح آج کل پاکستان کے حالات معیشت کے بھی خراب ہیں اور سیاست کے بھی خراب ہیں اور ہمارے معاشرے کے بھی خراب ہیں, تو معاشرے سے یا معیشت سے یا آپ کی سیاست سے کوئی ٹاپک اٹھا کے آپ کو دے سکتا ہے. ایک ٹاپک وہ دیتا ہے پرووربیل, جس کے اندر وہ اپنے اردو لٹریچر کو ٹچ کرتا ہے. اس میں بھی آپ کے پاس روم ہوتا ہے, آپ کھل کے کھیل سکتے ہیں, کیونکہ اس میں وہ 30 میں سے 0 نمبر آپ کو نہیں دے گا. اگر آپ کی رائٹنگ اچھی ہے, آپ نے اشعار کا اچھا استعمال کیا اپنے مضمون کے اندر, آپ نے اچھا تعارف لکھا ہے, آپ نے جو ہے اس کا اینڈ بہت ہی خوبصورتی سے کیا ہے, اور ایک اچھی لینتھ جو ہے آپ نے مینٹین کی ہے اپنے مضمون کے اندر, تو وہ ایک اچھے مارکس آپ کو دے جاتا ہے مضمون کے اندر. اشعار کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جو پرومیننٹ شعر میں نے بتایا, اس کے اندر سے ہم نے کچھ اسپیسیفک غزلیں جو ہیں وہ کرنی ہے. آنے والے وقت میں ہم اس کو ٹیک اپ کریں گے کہ کون کون سی غزلیں جو ہیں وہ امپورٹنٹ ہے اور کون کون سی غزلیں کرنی چاہیے, اور ان کے پھر ایسی غزلیں تیار کریں کہ ایک غزل کے جو اشعار ہے وہ دوسری غزل کے اندر ہم ریفرنس کے اشعار کے طور پر یوز کر سکیں, تاکہ ہمارا جو ٹائم ہے اور ہمارا جو کام ہے وہ اسکویز آؤٹ ہو سکے اور ہم منیمم ٹائم کے اندر میکسیمم آؤٹ پٹ کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکیں. باقی یہ ہے کہ ایک مشورہ کہ آپ کا 3 گھنٹے کا جو پیپر ہے اس کے اندر آپ نے ٹائم ڈیوریشن جو ہے وہ اچھی طریقے سے مینیج کرنی ہے. نیکسٹ ویڈیو کے اندر میں بتاؤں گا کہ ٹائم کیسے مینیج کرنا ہے. فور دا ٹائمنگ ابھی یہ ذہن میں رکھیں کہ ڈیلی ریڈنگ سٹارٹ کر دیں ایک ایسے کی, تاکہ آپ کی اردو سینٹینس, اردو گرامر جو ہے وہ اسٹریم لائن ہونا شروع ہو جائے, اور اس اسٹریم لائن کی وجہ سے آپ کو پتہ لگنا شروع ہو جائے کہ انگلش کے کون سے الفاظ ہیں جو اردو میں ٹرانسلیٹ ہو کر کیا بنتے ہیں, اردو کے ہم نے گرامر کو کیسے مینٹین کرنا ہے اور لغت کو کیسے مینٹین کرنا ہے. دس از آل فار ٹوڈے. اسٹے ٹیون فار مور اینڈ اجازت دیں. دس از فراز احمد فرام NS کمپیریٹیو ہب. اللہ حافظ.